अम्मी, खुदा का वास्ता आप मुझे दोबारा शादी करने का मत कहें। मैं एक मर्तबा ये अज़ियत देख चुकी हूँ, दोबारा नहीं देखना चाहती। अम्मी मेरी मिन्नतें कर रही थी कि बेटा तुम्हारी इद्दत ख़त्म हो गई है, तुम दूसरी शादी कर लो, अपना घर बसा लो। अभी तुम्हारी उम्र ही क्या है। मगर मुझे अपने बच्चियों का ख्याल था। अम्मी कह रही थी कि बच्चियाँ उनके पास छोड़ के मैं दूसरी शादी कर लूँ, मगर ये मेरी ममता को बिल्कुल भी मंजूर नहीं था। आखिर मैं अपनी छोटी सी मासूम बच्चियों को छोड़ के कैसे अपना घर बसा सकती थी। मैंने सोच लिया था कि मैं अपनी सारी ज़िंदगी अपनी इन्हीं बच्चियों के लिए वक्फ कर दूंगी। वैसे भी मैं अपने शौहर से मोहब्बत करती थी, भले ही वो इस दुनिया में नहीं रहे थे, मगर उनकी मोहब्बत आज भी मेरे दिल में वैसी की वैसी ही थी, जो मरते दम तक ख़त्म नहीं हो सकती थी। बेटा, तुम क्यों उल्टी सीधी बातें कर रही हो? आजकल के ज़माने में यूं औरत ज़ात का अकेला रहना बिल्कुल भी ठीक नहीं है। मेरी ज़िंदगी का कुछ पता नहीं, कल कला को अगर मुझे कुछ हो गया तो तुम कहाँ जाओगी? ये माशरा तो तुम्हें नोच खाएगा। जैसे ही अम्मी ने कहा तो मेरे चेहरे पे तल्ख मुस्कुराहट आ गई थी। अम्मी, आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं। हर किसी ने इस दुनिया में जाना है। मैं भी यही सोचती हूँ कि कल कला को आपको कुछ हो गया और मैं अपनी बच्चियों को आपके पास छोड़ के चली गई हुई तो मेरी मासूम बच्चियों का क्या होगा? उन्हें तो ज़माना नोच डालेगा। ये तो रुल जाएंगी, और वो भी अपनी माँ के होते हुए। इसीलिए प्लीज़ आप मुझे इस चीज़ के लिए फ़ोर्स मत करें। मैं ऐसे ही ठीक हूँ। आज ही मेरी इद्दत ख़त्म हुई थी और आज ही अम्मी ये बातें लेके बैठ गई थी। आज मैंने अपने शौहर की कब्र पे भी जाना था, जो मैं पूरे 4 महीने नहीं जा पाई थी। ख़ानदान वालों का दबाव था कि इद्दत के दिनों में घर से बाहर नहीं निकल सकती। हालाँकि मैंने रो रो के ना जाने कितनी मर्तबा अम्मी और फुप्पो की मिन्नतें की कि बस मुझे एक मर्तबा जाने दें। मैं बुर्का ओढ़ के जाऊंगी, रात के अंधेरे में जाऊंगी, बस अपने शौहर की कब्र पर फातिहा पढ़ के आ जाऊंगी। मगर ये जालिम दुनिया वाले कहाँ मानते हैं। अम्मी मेरा दुख महसूस करती थी, मगर मुझ कर नहीं सकती थी, क्योंकि उन पे भी तो ख़ानदान वालों का दबाव था। और सबसे बड़ी बात कि हमारे घर के साथ ही हमारी फुप्पो का घर था। वो बार बार अम्मी के घर आके ना जाने अम्मी को कौन कौन सी पटियां पढ़ा जाती थी। इसलिए अम्मी आजकल बहुत गुस्से में रहने लगी थी। और मुझसे कहती थी कि तुम नाफरमान औलाद हो, मेरी बात नहीं सुनती। कुछ देर अम्मी से बात करने के बाद मैं अपने कमरे में पहुंच गई। मैं नहा धो के साफ सुथरे कपड़े पहले ही पहन चुकी थी। मेरी 3 साल की बेटी सोई हुई थी, मगर मेरी 7 साल की बेटी जाग रही थी। उसे पता था आज हमने उसके बाप की कब्र पर जाना है, और वो भी साथ जाने की जिद कर रही थी। जोया बेटा, तुम साथ ना जाओ, तुम नानों के पास रहो, मैं थोड़ी देर में आ जाऊंगी। कब्रिस्तान पास ही तो है। मैंने उसका चेहरा अपने दोनों हाथों के प्याले में भरते हुए कहा, तो वो कहने लगी, अम्मी, आप बाबा के पास जा रही हैं तो मैं क्यों ना जाऊं? मैंने भी बाबा से मिलना है। मैंने उनसे कहना है कि वो कहाँ चले गए हैं। मैं उनके बगैर नहीं जी सकती। मुझे नानू के घर पे अच्छा नहीं लगता। मुझे अपने घर जाना है। जैसे ही जोया ने रोते हुए कहा तो मेरी भी आंखों से आंसू निकल आए। मैं उसे क्या बताती कि उसके ददियाल वालों ने तो हमें उसी दिन ही घर से निकाल दिया था, जिस दिन उसके बाप के कुल की रस्म अदा की गई थी। मगर मैं अपनी बेटी के जहन में उसके ददियाल वालों के लिए जहर नहीं भरना चाहती थी। मैंने उससे कहा, बेटा ठीक है, तुम मेरे साथ चलो, मगर ये रोना धोना बंद करो, और बाबा के पास जाके तुमने रोना नहीं है, वरना उन्हें तकलीफ होगी। मैं उसे समझा रही थी। वो छोटी सी बच्ची जो बाप की वफात के बाद उम्र से बड़ी बड़ी बातें करने लगी थी, उस वक्त भी मेरी बात बड़े गौर से सुन रही थी। अभी मैंने बुर्का ओढ़ा और हम दोनों घर से बाहर निकल गए। अम्मा हमें जाता हुआ देख रही थी। अम्मा ने आज मुझे मना नहीं किया था, और वो मना कर भी नहीं सकती थी। 15-20 मिनट के अंदर ही हम लोग कब्रिस्तान पहुंच गए। जैसे ही मैं अपने शौहर की कब्र पे बैठ के आंसू बहाने लगी तो जोया कहने लगी कि अम्मी, आप यहाँ पे क्यों बैठ गई हैं? हमें तो बाबा के पास जाना था। उसके मासूम से सवाल पे ना जाने क्यों मैं जब्त का बंधन तोड़ बैठी। मैं धाड़े मार मार के रोने लगी थी। हालांकि मैं जानती थी कि ये ठीक नहीं है, इन्हें तकलीफ हो रही होगी, लेकिन इस वक्त मुझे कोई होश नहीं था। वो बच्ची समझ रही थी कि हम सचमुच में ही उसके बाप के पास जाने वाले हैं। मैं जोया को अपनी गोद में बिठा लिया। बेटा, तुम्हारे बाबा जमीन के अंदर सो रहे हैं। मैंने जोया को अपनी गोद में बिठा लिया था। बेटा, तुम्हारे बाबा जमीन के अंदर सो रहे हैं। चलो हाथ उठाओ और उनके लिए दुआ करो कि अल्लाह ताला उनकी मगफिरत कर दें। मेरे शौहर बड़े ही अच्छे थे, गरीबों का बहुत ख्याल रखते थे। उनकी मौत पे तो सारे मोहल्ले ने आंसू बहाए थे, क्योंकि हर किसी से उनका लेन देन था। वो ऐसे ही हर किसी की मदद कर देते थे। किसी को उधार देते थे तो वापस भी नहीं लेते थे। मगर वो ये नहीं जानते थे कि उनके जाने के बाद उनकी बेटियां और बीवी दर दर की ठोकरें खाएंगी। ये तो अल्लाह का शुक्र था
کہ ابا کی پینشن آ رہی تھی جس سے اماں کے گھر پہ ہمارا گزارا چل رہا تھا۔ میری بات سن کے زویا نے ہاتھ کھڑے کر دیے۔ اس کی آنکھوں سے آنسو نکل رہے تھے، اتنے موٹے موٹے آنسو تھے کہ جیسے کسی نے پانی ڈالا ہو۔ وہ رو رہی تھی اور کہہ رہی تھی کہ اللہ تعالیٰ میرے بابا کو واپس بھیج دیں یا مجھے بابا کے پاس بھیج دیں، میں ان کے بغیر نہیں رہ سکتی۔ آپ نے میرے بابا کو اپنے پاس کیوں بلا لیا؟ وہ اپنی معصوم سی آواز سے اللہ تعالیٰ سے شکایتیں کر رہی تھی، اور اس بار میں نے اسے روکا بھی نہیں تھا۔ میں اسے کیوں روکتی؟ وہ اپنے اللہ سے ہم کلام تھی تو میرا حق نہیں بنتا تھا، اور ویسے بھی میں نے سوچ لیا تھا کہ میں اپنی بچیوں کو ایسی تربیت کروں گی کہ وہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی سے بھی کوئی امید نہیں رکھیں گی، چاہے وہ میں ہی کیوں نہ ہوں۔ کتنی ہی دیر ہم دونوں ماں بیٹیاں وہیں پہ بیٹھ کے آنسو بہاتی اور دعائیں کرتی رہی تھیں۔ 2 گھنٹے بعد جب مجھے احساس ہوا کہ نمرہ اٹھ گئی ہوگی اور امی کو تنگ کر رہی ہوگی، تو میں نے زویا کا ہاتھ پکڑ کے اسے کھڑا کر دیا تھا، مگر وہ زمین پہ لیٹنے لگی تھی اور کہنے لگی تھی کہ نہیں، مجھے گھر نہیں جانا، مجھے بابا کے پاس رہنا ہے۔ میں نے اس سے کہا، بیٹا دیکھو، بابا بات نہیں کر رہے، وہ سوئے ہوئے ہیں، ہم پھر سے آئیں گے۔ تو زویا خاموش ہو کے میرے ساتھ چلنے لگی تھی، اور راستے میں وہ اتنے معصوم معصوم سوال کر رہی تھی کہ میرا دل خون کے آنسو رونے لگا تھا، اور میں وہ گناہ کر بیٹھی جو مجھے نہیں کرنا چاہیے تھا۔ میں اللہ تعالیٰ سے شکوہ کرنے لگی کہ اللہ، آخر آپ کو میری بچیاں ہی یتیم کرنے کے لیے ملی تھیں؟ کیا میرا نصیب اتنا برا ہے کہ میں اپنی بچیوں کو خوش بھی نہیں رکھ سکتی؟ میں شکوہ کر بیٹھی تھی، لیکن اگلے ہی قدم میں نے اللہ تعالیٰ سے توبہ کر لی، کیونکہ شکوہ کرنا بھی ایک بہت بڑا گناہ ہے۔ ہم انسان کیا جانے کہ اللہ تعالیٰ کے کس کام میں کیا مصلحت ہوتی ہے۔ ہم گھر پہنچے تو نمرہ نے رو رو کے برا حال کر دیا، اور امی اسے سنبھال رہی تھی۔ وہ دودھ بھی نہیں پی رہی تھی، بار بار فیڈر کو نیچے پھینک رہی تھی۔ جیسے اس نے مجھے دیکھا تو چارپائی سے نیچے اتر کے میری طرف دوڑ لگا دی اور میرے قدموں سے لپٹ گئی۔ امی ناراض ہو رہی تھی، کہہ رہی تھی، میں نے تم سے کہا بھی تھا زیادہ دیر مت لگانا، تمہاری یہ بچی میرے پاس بالکل بھی نہیں ٹھکتی۔ امی نے کہا تو میرا بھی دل چاہا کہ امی سے کہہ دوں، امی اب دیکھیں، وہ تو آپ کے پاس تھوڑی دیر بھی نہیں ٹکتی، اور آپ کہتی ہیں میں ان دونوں کو آپ کے پاس چھوڑ کے اپنا گھر بسا لوں۔ اس لیے تو میں دوسری شادی نہیں کرتی، کیونکہ میں جانتی ہوں کہ یہ ان سے نہیں سنبھلیں گی، انہیں صرف میں ہی سنبھال سکتی ہوں۔ پھر اپنی دونوں بچیوں کے ساتھ اپنے کمرے میں چلی گئی، اور پھر وقت یوں ہی گزرتا جا رہا تھا۔ جیسے جیسے وقت گزر رہا تھا، لوگوں کے تانے اور باتیں اور بھی بڑھتے جا رہے تھے۔ پہلے تو ہر کوئی کہتا تھا کہ عدت میں بیٹھی ہے، اب سب کی زبان پہ ایک ہی بات ہوتی تھی کہ آخر نسیمہ اپنی بیٹی کا گھر پھر سے کیوں نہیں بسا دیتی؟ کہ ساری زندگی ایسے ہی بیٹھی رہے گی اور یہ محلے کی شادی شدہ مردوں پہ ڈورے ڈالتی رہے گی؟ یہ بات میری پھپھو نے کی، جو میں نے چھپ کے سن لی تھی۔ اس وقت میرا دل پھٹنے کو آ گیا، نہ جانے انہوں نے میرے بارے میں ایسا جملہ کیوں بولا، حالانکہ میں تو گھر سے ہی نہیں نکلتی تھی، اور کبھی نکلتی بھی تھی تو عبایا پہن کے نکلتی تھی، اور آج تک میں نے کبھی بھی کسی بھی محلے کے مرد سے بات نہیں کی تھی، حالانکہ سبھی ہمارے رشتہ دار تھے۔ یہاں سارا میرا دھدیال موجود تھا، سبھی میرے کزنز وغیرہ تھے، لیکن آج تک مجھ میں اتنی ہمت نہیں ہوئی تھی کہ میں ان سے بات کروں۔ میں تو شادی سے پہلے بھی ان سے بات نہیں کرتی تھی، اور اب لوگ مجھ پہ الزامات لگا رہے تھے جو میرا دل چیر رہے تھے۔ اس دن تو میں نے پھپھو سے کچھ نہیں کہا، لیکن 1 ہفتے بعد جب وہ دوبارہ آ کے امی سے کہنے لگیں کہ اگر تم کہو تو اس کے لیے کسی کا رشتہ لا دوں۔ ویسے میری نظر میں ایک رشتہ ہے، 70 سال کا آدمی ہے، لیکن اچھا کماتا ہے، یہ وہاں پہ عیش کرے گی، اور بچیوں کا کیا ہے، یہ تو خود بخود ہی بڑی ہو جائیں گی۔ اگر ساری زندگی تم نے اسے اپنے سینے پہ مونگ ڈلنے کے لیے بٹھائے رکھا تو کل کلا کو تمہیں ہی پریشانی ہوگی۔ میں کمرے میں تھی اور پھپھو اور امی دوسرے کمرے میں تھے۔ جب پھپھو کی آواز میرے کانوں میں پڑی تو مجھے ایسا لگا کہ کسی نے پگھلا ہوا سیسا میرے کانوں میں انڈیل دیا ہو۔ میں ساری تمیز بھول کے فوراً سے امی کے کمرے میں پہنچ گئی۔ پھپھو، میں آپ کو یہاں پہ آنے سے منع تو نہیں کر سکتی، کیونکہ یہ آپ کے بھائی کا گھر ہے، اور میں آپ کی دل سے عزت کرتی ہوں۔ آپ میری بڑی ہیں، لیکن آپ بھی تو کچھ خیال کریں۔ آپ کو کیا لگتا ہے میں ایک 70 سالہ بوڑھے سے شادی کر لوں گی اور خوش رہوں گی، اور میری بچیاں بھی یہاں پہ خود بخود بڑی ہو جائیں گی؟ لیکن اگر میں شادی نہیں کروں گی اور اپنی بچیوں کے ساتھ ساری زندگی ان کی محافظ بن کے ان کے پیچھے کھڑی رہوں گی، تو ہماری زندگی اور اماں کی زندگی برباد ہو جائے گی۔ میں آپے سے باہر ہو گئی تھی، میری آنکھوں سے آنسو نکلتے جا رہے تھے۔ میں اونچی اونچی آواز میں نہ جانے کیا کیا کہتی جا رہی تھی، جو میں نے آج تک کبھی بھی کسی بڑے سے نہیں کہا تھا۔ میں زندگی میں پہلی مرتبہ کسی بڑے سے اتنی بدتمیزی اور اونچی آواز میں بات کر رہی تھی۔ میری بات سنتے ہی پھپھو تو ہتھے سے اکھڑ گئی۔ انہوں نے اپنا دوپٹہ سر پہ ٹھیک کرتے ہوئے کہا، نسیمہ، تمہاری بیٹی تو ہاتھ سے ہی نکل گئی ہے، اسی لیے تو اس کا ایسا نصیب پھوٹا ہے، ورنہ ایسے ہی لوگ جوانی میں نہیں مر جاتے۔
اس کی انہی عادتوں کی وجہ سے اس کے شوہر بیچارے کی جان چلی گئی۔ وہ اچھا آدمی تھا، یہ نہ جانے کیسے اس کے پلے پڑ گئی اور اس کی زندگی کھا گئی۔ میں تو اس کی ہمدردی میں کہہ رہی تھی، مگر جب اسے ہی کوئی پرواہ نہیں تو مجھے بھی کوئی فرق نہیں پڑتا۔ پھپھو یہ کہہ کے وہاں سے جانے لگی، مگر میں نے انہیں روک لیا۔ پھپھو پلیز میرا اور میری بیٹیوں کا پیچھا چھوڑ دیں، میں اپنی زندگی میں خوش ہوں، میں اپنے شوہر کی یادوں کے ساتھ زندگی گزار لوں گی، مگر دوسری شادی نہیں کر سکتی، اور اس صورت میں تو بالکل نہیں کر سکتی کہ جب میری بچیوں کو مجھ سے جدا کیا جائے۔ اس بات پہ پھپھو کے کان کھڑے ہو گئے۔ پھر وہ کہنے لگے، اچھا پھر شادی کر لو گی؟ اگر میں کوئی ایسا رشتہ ڈھونڈوں کہ وہ تمہاری ان بچیوں کو بھی قبول کر لے؟ ویسے پرائی بچیوں کا بوجھ بہت زیادہ ہوتا ہے، آج کل کے زمانے میں کوئی کسی کی ذمہ داری نہیں لیتا، مگر پھر بھی میں کوشش کروں گی۔ تو میرے بھائی کی اولاد ہو، بھلے ہی تم مجھے کچھ نہیں سمجھتی، مگر تم مجھے اپنی بیٹی کی طرح لگتی ہو۔ نہ جانے پھپھو کیوں اتنی جلدی بدلنے لگی تھی۔ میں سوچنے لگی تھی کہ شاید واقعی میں انہیں میرا احساس ہے، مگر زبان کی کڑوی ہونے کی وجہ سے وہ مجھے ٹھیک نہیں لگتی تھی۔ وہ وہاں سے چلی گئی اور میں امی کے پاس آ کے بیٹھ گئی۔ میری آنکھوں میں آنسو تھے اور امی میرے کندھے پہ ہاتھ رکھتے ہوئے کہہ رہی تھی کہ بیٹا تم اداس نہ رہا کرو، خوش خوش رہا کرو، اپنے بچوں کی اچھی تربیت کرو، شادی ہونے ہوگی تو ہو جائے گی، ورنہ اب میں تمہارے ساتھ کوئی زبردستی نہیں کروں گی۔ شاید امی کو بھی میرا احساس ہونے لگا تھا، لیکن اب میری سوچ بدلنے لگی تھی۔ مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ واقعی میں اور میری بچیاں امی پہ بوجھ ہی تو ہیں۔ پہلے میرا ذہن اتنا پختہ نہیں تھا، مگر وقت کے گزرنے کے ساتھ ساتھ میں بھی سنجیدگی سے سوچنے لگی کہ کیا واقعی میں اس میں ہی ہماری بہتری ہے کہ میں اپنا گھر پھر سے بسا لوں۔ میں اس بارے میں سوچنے لگی تھی اور پھر 2-4 دن بعد جب پھپھو آئیں تو ان کے چہرے پہ مسکراہٹ تھی۔ کہہ رہی تھی، سمینہ تمہاری تو قسمت جاگ گئی، میری اپنی ایک جاننے والی سے بات ہوئی ہے، اس کے بھتیجے کی شادی کے اگلے ہی ماہ اس کی بیوی ایکسیڈنٹ میں فوت ہو گئی اور اب اس کی شادی کو بھی 5-6 سال گزر چکے ہیں۔ اسے دوبارہ شادی نہیں کی، لیکن اب وہ دوبارہ اس کے لیے رشتہ دیکھ رہے ہیں، تو میں نے تمہارا ذکر کیا۔ بس دعا کرو وہ لوگ تمہیں بھی قبول کر لیں اور ساتھ میں تمہاری بچیوں کو بھی۔ جب پھپھو نے یہ کہا تو مجھے تھوڑا سکون ملا کہ چلو میں لوگوں کے تانوں سے بچ جاؤں گی اور میرے سر پہ ایک مرد کا سایہ آ جائے گا جو میری بچیوں کو بھی سنبھال لے گا، کیونکہ میں سمجھتی تھی کہ ہر کوئی معاشرے میں ایک جیسا نہیں ہوتا، ہر کوئی مختلف ہوتا ہے۔ وقت بڑی تیزی کے ساتھ گزرتا جا رہا تھا، جیسے جیسے وقت گزر رہا تھا میرے رشتے کی بات بڑھتی ہی جا رہی تھی۔ وہاں پہ پھپھو اور امی نے میرے رشتے کی بات چلا لی تھی اور آج وہ لوگ مجھے دیکھنے کے لیے آ رہے تھے۔ جب وہ آدمی ساتھ آیا تو مجھے بڑا اچھا لگا، میری ہی عمر کا تھا یا تھوڑا بہت ہی بڑا ہوگا، شکل سے بھی سلجھا ہوا لگ رہا تھا اور فیملی بھی اچھی لگ رہی تھی۔ اور جب امی اور پھپھو نے میری بچیوں کی بات چلائی تو قاسم کی ماں نے کہا کہ ہاں ہمیں کوئی اعتراض نہیں، بچیاں تو سب کی سانجھی ہوتی ہیں، بس آپ ہمیں اپنی بیٹی کا ہاتھ دے دیں تاکہ ہمارے بیٹے کا گھر بس جائے۔ ہمارے لیے یہی بڑی خوشی کی بات ہے کہ ہمارا بیٹا اتنے عرصے بعد آپ کی بیٹی کی تصویر دیکھ کر رشتے کے لیے مان گیا۔ میں نے بس ایک نظر ہی قاسم کو دیکھا اور پھر نظریں جھکا لی تھیں۔ مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ میں اپنے مرحوم شوہر کے ساتھ بے وفائی کر رہی ہوں، حالانکہ ایسی کوئی بات نہیں تھی۔ اور پھر آخرکار وہ دن بھی آ گیا جب میں ایک نئے بندھن میں بندھ چکی تھی اور اب میرا ماضی بالکل پیچھے رہ چکا تھا۔ میں نے سوچ لیا کہ اب میں اپنے مرحوم شوہر کے بارے میں نہیں سوچوں گی، کیونکہ اگر میں ان کے بارے میں سوچتی تھی تو یہ قاسم کے ساتھ بے وفائی ہوتی، اور میں اپنے شوہر کے ساتھ بے وفائی نہیں کرنا چاہتی تھی۔ میں دل ہی دل میں خوش ہو رہی تھی کہ قاسم کتنے اچھے انسان ہیں جنہوں نے میری دونوں بیٹیوں کو اور مجھے قبول کر لیا۔ میری خوشی کی انتہا نہیں تھی اور پھر میں ان کے ساتھ گاڑی میں بیٹھ کے اپنے گھر آ گئی، اور سب سے بڑی بات کہ میری بچیاں بھی میرے ساتھ گاڑی میں بیٹھی تھیں، کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہوا تھا۔ میں خوشی سے پھولے نہیں سما رہی تھی۔ میں دل ہی دل میں پھپھو کو دعائیں دے رہی تھی کہ بھلے ہی پھپھو جتنی بھی کڑوی ہیں، انہوں نے میرے لیے اچھا فیصلہ کیا۔ یہ تو میں جانتی تھی کہ اگر میں نے ساری زندگی امی کے گھر پہ گزاری تو لوگ مجھے تانے ہی مارتے رہیں گے، کوئی کہے گا بد کردار ہے تو کوئی کہے گا کہیں منہ کالا کرتی رہتی ہے، اس لیے نکاح کے بندھن میں نہیں بنتی۔ لوگوں کی طرح طرح کی باتیں تھیں اور میں ان کے منہ پہ ہاتھ نہیں رکھ سکتی تھی، صرف میں اپنے آپ کو بدل سکتی تھی، اور اب میں نے اپنا نصیب بدلنے کی کوشش کر لی تھی۔ میں نہیں جانتی تھی کہ ایک بہت ہی بڑا غلط فیصلہ ثابت ہونے والا ہے۔ جب میں اپنے سسرال پہنچی تو وہاں پہ میرا خوب اچھے سے استقبال کیا گیا۔ بھلے ہی نکاح سادگی سے ہوا تھا، مگر میرے کمرے کو سجایا گیا تھا۔ میری بچیاں میرے ساتھ کمرے میں آنے لگی تھیں، لیکن اس وقت میری ساس نے انہیں روک لیا اور مجھے کہنے لگی کہ بیٹی میں انہیں اپنے کمرے میں سلا لیتی ہوں، کچھ دن تم لوگ اپنی زندگی گزارو، جب کچھ عرصہ ہو جائے گا تو تم انہیں اپنے پاس رکھ لینا۔
मेरी सास की वो बात मेरे दिलो दिमाग को अच्छी लगी। मैं समझ रही थी कि वो मेरा ख्याल कर रही हैं और वाकई में वो मेरा ख्याल कर रही थी। मुझे एक अच्छी और साबिर खातून लगी थी। मैं कासिम के साथ कमरे में आ गई। मैं सोफे पे बैठी थी। मैं कोई कुंवारी दुल्हन तो नहीं थी। मैं इससे पहले भी देख चुकी थी, इसलिए दिल में अब कोई खौफ, डर और शर्मिंदगी नहीं थी, जो पहली शादी के वक्त होती है। कासिम ने मेरा हाथ थामा और कहने लगे कि समीना, अपनी बीवी की मौत के बाद मैंने सोचा था कि कभी भी शादी नहीं करूंगा। लेकिन जब रिश्ते वाली खाला ने मुझे तुम्हारी तस्वीर दिखाई तो मेरा दिल चाहा कि मुझे शादी कर लेनी चाहिए। तो मुझे पहली नज़र में ही अच्छी लगी थी। क्या तुम्हारे साथ कोई ज़बरदस्ती तो नहीं हुई? वो मुझसे मेरी मर्जी मालूम कर रहे थे। हालांकि अब कोई फ़ायदा नहीं था, निकाह हो चुका था और वैसे मुझे कोई एतराज़ भी नहीं था, इसलिए मुझे उनका पूछना अच्छा लगा था। नहीं कासिम, मुझे कोई एतराज़ नहीं। मैं पहले अपनी बच्चियों के लिए शादी नहीं करना चाहती थी, लेकिन फिर जब मुझे एहसास हुआ कि मेरी बच्चियों और मेरे लिए यही बेहतर है कि मैं दूसरी शादी कर लूँ, तो फिर मैंने अपना मामला अल्लाह ताला के हवाले कर दिया। हम दोनों में बातचीत का सिलसिला शुरू हो चुका था। मुझे इतने मेहरबान लग रहे थे कि दिल चाह रहा था कि उनका हाथ चूम लूँ। और फिर ये रात यूं ही गुजर गई। सुबह सवेरे ही मेरी सास मेरी बच्चियों को मेरे कमरे में ले आई थी। मेरी बच्चियां मेरे गले से लग के रो रही थी और कह रही थी कि अम्मी, हमें आपके साथ सोना है, हम इन दादी अम्मा के पास नहीं सोएंगे। इस बात पे मेरा तो शर्म से बुरा हाल हो गया। मुझे ऐसा लग रहा था जैसे कासिम और मेरी सास को ये बात अच्छी नहीं लगेगी। लेकिन जैसे ही कासिम ने कहा, ठीक है बेटा, आप लोग हमारे पास सोना, ये सुन के मेरा दिल बाग बाग हो गया। मुझे मुझे यकीन नहीं आ रहा था कि कोई इस दुनिया में इतना भी अच्छा हो सकता है। इस बात पे मेरी सास ने भी कोई एतराज़ नहीं किया था और फिर वक्त यूं ही गुजरता गया था। मेरी दोनों बच्चियां हमारे पास रहने लगी थीं। दरअसल इस घर के दो पोर्शन थे। एक पोर्शन मेरा और कासिम का था और दूसरे में कासिम का गवारा भाई और उसकी अम्मी रहते थे। हमारे पोर्शन में दो कमरे, बरामदा, किचन, बाथरूम वगैरह सब कुछ था। वैसे कासिम ने तो कोई एतराज़ नहीं किया था, लेकिन मुझे दिल ही दिल में महसूस होता था कि शायद उन्हें अच्छा ना लगे कि बच्चियां हमारे ही कमरे में सोएं। इसलिए मैंने एक और जुगाड़ कर लिया। दोनों कमरों के दरमियान एक दरवाज़ा था। उस दरवाजे से दोनों कमरों में आया जाया जा सकता था। मैंने दूसरे कमरे में बच्चियों का बिस्तर सेट कर दिया और उनका सारा सामान भी। वो उसी कमरे में सोती थीं। उन्हें डर भी नहीं लगता था, क्योंकि हम दरमियान वाला दरवाज़ा खोल के रखते थे और बच्चियां भी खुश थीं कि वो मेरे पास हैं। और ये ज़िंदगी यूं ही गुजरती जा रही थी। जैसे जैसे दिन गुजर रहे थे, मैं खुद को दुनिया की खुशकिस्मत तरीन लड़की समझ रही थी। मैं समझती थी कि फैसला मेरे हक में बड़ा ही अच्छा साबित हुआ है। दोपहर का वक्त था, मैं किचन में खाना बना रही थी कि अचानक से मुझे जोया के रोने की आवाज़ आई। मैं फौरन से भाग के कमरे में गई तो वो ज़मीन पे गिरी हुई थी और कह रही थी कि मेरा पाँव मेज़ से लग गया है। कासिम भी दौड़ के दूसरे कमरे से आ गए। वो भी उसे प्यार करने लगे। वो मेरी बच्चियों से ऐसे प्यार करते थे कि जैसे वो उनकी अपनी बच्चियां हों। समीना, तुम जाओ, खाना बनाओ, मैं इसे संभाल लूंगा। बल्कि मैं अपनी बेटी को बाहर लेके जाता हूँ। मेरी बेटी जो कहेगी वो मैं उसे खरीद के दूंगा। उन्होंने जोया का हाथ थाम के कहना शुरू किया तो जोया के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। मैं भी इत्मीनान से किचन में आके काम करने लगी और छोटी निम्रा भी मेरे पास किचन में फर्श पे खेल रही थी। मैं अपने काम में मगन थी और जब थोड़ी देर बाद मैं काम ख़त्म करके बाहर निकली तो कासिम और जोया कहीं पे भी मौजूद नहीं थे। उन्हें गैर मौजूद पाके मेरे चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई थी कि ज़रूर कासिम उसे चुप करवाने के लिए बाजार ले गए हैं। और फिर जब वो कुछ देर बाद वापस आए तो वो खाली हाथ नहीं थे। जोया ने बहुत सारे खिलौने और खाने पीने की चीज़ें ली हुई थी, जिसमें निम्रा के लिए भी बहुत सारी चीज़ें थीं। आते साथ ही कासिम ने वो शॉपर मेरे हवाले किया और कहने लगे कि इसमें बच्चियों के लिए कुछ सामान है। अगर और कुछ मंगवाना हो तो मुझे बता देना। और हाँ, मेरे लिए एक कप चाय तो बना दो, बहुत ज़्यादा थक गया हूँ। वो ये कह के बरामदे में पड़ी चारपाई पर बैठ गए थे और मैंने फ़ौरन से किचन की तरफ दौड़ लगा दी थी। अपने ऐसे शौहर की खिदमत में कैसे न करती, जिन्होंने मुझे और मेरी बच्चियों को इस घर की मालकिन बना दिया था। कभी कभी मेरा दिल डरता था कि कहीं उनका रवैया बदल ना जाए, कहीं वो मेरी बच्चियों को बोझ न समझने लगे। लेकिन गुजरते वक्त के साथ साथ उनका रवैया तो और ज़्यादा अच्छा होता जा रहा था। मैंने जोया को यहीं के करीबी स्कूल में भेजना शुरू कर दिया था। अब मेरी शादी को 20 से 25 दिन हो गए थे। हर गुजरता दिन मेरे लिए एक बहार लेके आता। आज हमने कासिम के कुलीग के घर दावत पे जाना था और मैं चाह रही थी कि बच्चियों को ना लेके जाऊं। मुझे हमेशा कासिम का ख्याल आता था। मुझे लगता था उन्हें कुछ कभी अजीब न लग जाए कि हर वक्त बच्चियां हमारे साथ चिपकी रहती हैं। भले ही हम दोनों की दूसरी शादी थी, लेकिन आपस में तो हमारी पहली शादी थी और मुझे लगता था कि उनके दिल के अरमान पूरे नहीं हो रहे। बच्चियां जिद कर रही थी कि वो हमारे साथ जाएंगी
लेकिन मैंने उन्हें डांट के चुप करा दिया और कासिम की भी कोई बात नहीं मानी। अभी जब घर से निकलने लगे तो निम्रा बहुत ज़्यादा रोने लगी और अपनी मासूम सी आवाज़ में कहने लगी कि मामा मुझे भी साथ जाना है। कासिम बार बार कह रहे थे कि बच्चियों को साथ ले चलते हैं, मगर इस बार मैंने उनकी कोई बात नहीं मानी थी और निम्रा को अपनी सास के हवाले करके हम बाहर निकल गए थे। मुझे ऐसा नहीं लग रहा था कि मैं अपनी बच्चियों पर जुल्म कर रही हूँ, बल्कि मैं एक माँ बन के उन्हें पाल भी रही थी और अपने शौहर को उनकी ज़िंदगी में खुशियाँ भी देना चाहती थी। दावत में बड़ा ही मज़ा आया था। कासिम मेरा बहुत ख्याल रख रहे थे। अपने तमाम कोलीग्स और दोस्तों से मेरा तारुफ भी करवाया और फिर रात गए हम घर वापस आए। हम सबसे पहले बच्चियों के कमरे में गए थे। वो दोनों सो चुकी थी। उन्हें सोता हुआ देख के कासिम कहने लगे, मैं तो कहता हूँ कि निम्रा को अपने साथ सुलाया करो, बेचारी छोटी सी है, कहीं डर ना जाए। लेकिन मैंने कहा नहीं, कोई बात नहीं, वो दोनों बहनें साथ सोती हैं। हम अपने कमरे में आ गए थे। लेकिन कासिम अब भी यही बात कर रहे थे कि मेरी बात पे गौर करो, छोटी बच्चियां डर जाती हैं, ये ना हो कि उसके जहन पे कोई असर हो जाए। अभी छोटी सी तो है और तुमने उसका बिस्तर अलहदा कर दिया है। वे कह के बाथरूम में चेंज करने के लिए चले गए और मैं इस बारे में सोचने लगी कि जब उन्हें कोई एतराज़ नहीं तो मुझे क्या एतराज़ हो सकता है। मैं अपने दिल पे पत्थर रख के ही अपनी बच्चियों को दूसरे कमरे में सुला रही थी ताकि कासिम को कोई मसला ना हो, वरना अम्मी के घर पे तो मैं अपनी दोनों बच्चियों को अपने पास ही सुलाती थी। यहाँ तक कि मैं तो कभी कभी उन्हें अपने सीने से लगा के सोती थी, जिससे मुझे ठंडक महसूस होती थी। फिर मैंने सोचा कि कल निम्रा को अपने पास बुलाऊंगी। अब तो वहाँ पे आराम से सो रही है तो वहीं पे सोने देती हूँ। मैं नहीं जानती थी कि कासिम की इस बात के पीछे कौन सा राज छुपा है। और फिर अगला सारा दिन भी यूं ही गुजर गया। कासिम ज़्यादा टाइम घर पे नहीं होते थे। वो सुबह के गए हुए दोपहर को वापस आते थे। उनका काम ठीक ठाक चल रहा था। मेरा देवर और सास भी अच्छे थे, इसलिए मुझे यहाँ पे कोई परेशानी नहीं थी। बल्कि मेरा देवर तो मुझे बिल्कुल मेरे भाइयों की तरह लगता था। मैंने कभी भाई का प्यार नहीं देखा था, क्योंकि मैं अम्मी अबू की अकेली बेटी थी। लेकिन यहाँ पे मुझे एहसास होता था कि भाई ऐसे होते हैं। मेरा देवर छोटी छोटी चीज़ों का ख्याल रखता था। कभी मेरे लिए कुछ लाता था तो कभी बच्चियों के लिए। मैं जब भी कभी अम्मी के घर जाती थी तो वो मेरी खुशी देख के निहाल हो जाती थी और बस यही कहती थी कि बेटा हमेशा माँ बाप की बात ही माननी चाहिए। बड़ों की बात में कोई ना कोई मसलहत होती है, हमेशा अपनी जिद नहीं बांधते। अगर आज भी तुम जिद करके यहीं पे बैठी होती तो आज भी लोगों के ताने सुन रही होती और बड़ी मुश्किल से गुजारा चल रहा होता। अब देखो तो तुम्हारी बच्चियां भी खुश हैं, उनका खर्चा भी तुम्हारा शौहर उठा रहा है, तुम भी खुश हो, तो और तुम जिंदगी में क्या चाहती हो। अम्मी की बातें मेरे दिल पे गहरा असर कर रही थी और मैं वाकई में यही सोचने लगी थी कि वो जो भी कह रही हैं ठीक कह रही हैं। और बाद में मुझे इस चीज़ का एक और जवाब मिल गया था कि बेशक बड़े ठीक कहते हैं, लेकिन हर दफ़ा भी वो ठीक नहीं होते। ये कभी कभी हमारी किस्मत ही उन्हें गलत साबित कर देती है। वक्त गुजरता जा रहा था और आज मैंने निम्रा को अपने पास सुलाया था। वो बहुत ज़्यादा खुश हो रही थी। कासिम और मैं बैठ के कोनों पे सोए हुए थे और दरमियान में निम्रा सोई हुई थी, मगर अभी तक उसे नींद नहीं आई थी। वो कासिम के साथ बातें कर रही थी और वो भी इससे प्यार जता रहे थे। मैं अपनी मोबाइल पे अपनी दोस्त से बात कर रही थी। बीच में कासिम और निम्रा की आवाज़ें भी मेरी दोस्त के पास जा रही थी। इसलिए वो कह रही थी कि वाकई में यार हर वक्त अल्लाह से शिकवा नहीं करते, कभी कभी अल्लाह ताला हमारी ज़िंदगी में वो करते हैं जो हमने कभी सोचा भी नहीं होता। मुझे तो लगता है कि तुम अकबर से ज़्यादा कासिम के साथ खुश हो। इस बात पर मेरे गले में आंसुओं का एक फंदा फंसने लगा, क्योंकि अकबर भले ही मेरे साथ नहीं थे और मैंने कभी उन्हें सोचा भी नहीं था, क्योंकि मैं उसे कासिम के साथ बेवफाई समझती थी। लेकिन कभी वो मेरे जहन से निकले भी नहीं थे। मैंने बात बदल के अपनी दोस्त से कहा, चलो ठीक है, अब मुझे नींद आ रही है तो मैं सोने लगी हूँ। यहीं पे हमारी बात ख़त्म हो गई। बात ख़त्म हुई तो मैंने देखा कि कासिम निम्रा का सर थपथपा रहे हैं और वो फीटर मुंह में लिए आंखें बंद किए हुए थी। लेकिन अभी शायद वो जाग रही थी। अभी थोड़ी देर बाद वो सो गई। देखा, कितने सुकून से सो रही है। मैं जो कहता था कि इसे अपने पास सुलाया करो, मगर नहीं, तुम तो मेरी बात मानती ही नहीं थी। कासिम की बात पे मेरे चेहरे पे मुस्कुराहट आ गई। अरे अब तो छोड़ें इस बात को, अब तो मैंने आपकी बात मान ली है। वैसे आप ठीक ही कहते थे, देखें निम्रा कितना सुकून से सो रही है। मुझे उम्मीद है ये रात को उठेगी भी नहीं, क्योंकि इसे पता है कि अपनी माँ के पास सो रही है। कासिम और मैं ढेर सारी बातें करने के बाद सो गए। लेकिन जब आधी रात को मेरी आँख खुली तो कासिम बिस्तर पे मौजूद नहीं थे, तो मैं हैरान हो गई कि वो कहाँ गए। मगर मेरा नींद से बुरा हाल था, इसलिए वहीं पर मैं दोबारा से सो गई। और सुबह जब मैंने कासिम से इस बात का जिक्र किया तो कहने लगे कि मैं तो कहीं नहीं गया था, हाँ बस थोड़ी देर के लिए बाथरूम गया था। उनकी इस बात पर मुझे समझ आ गई कि उस वक्त वो बाथरूम में ही होंगे। मैं नहीं जानती थी कि वो क्या करते फिर रहे हैं।
وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ زویا مجھے کچھ پتلی پتلی سی لگنے لگی۔ ایسا لگتا تھا وہ مجھ سے کچھ چھپا رہی ہے۔ مجھ سے جب بھی پوچھتا تھا تو وہ یہی کہتی تھی کہ کوئی بات نہیں امی، لیکن ماں تو پھر ماں ہوتی ہے۔ اب میں اس کی فکر میں رہنے لگی، حالانکہ پہلے ایسا کچھ نہیں تھا۔ وہ خوش رہتی تھی مگر اب وہ مکمل طور پہ بدلنے لگی تھی۔ میں نے ایک دو مرتبہ قاسم سے بھی اس بات کا ذکر کیا تو وہ کہنے لگے یہ تمہارا وہم ہے، مجھے تو ایسا کبھی محسوس نہیں ہوا۔ صبح صبح کا وقت تھا، میں کچن میں کھڑی ناشتہ بنا رہی تھی۔ میں کئی مرتبہ زویا کو آواز لگا چکی تھی کہ بیٹا ناشتہ کر لو تو پھر تمہیں بابا اسکول چھوڑ آئیں گے، لیکن وہ آ ہی نہیں رہی تھی۔ جب میں اس کے کمرے میں گئی تو وہ اسکول یونیفارم پہنے ہوئے تھی اور بیگ پیک کر رہی تھی۔ مجھے دیکھ کے کہنے لگی امی بس میں آ ہی رہی تھی۔ ابھی جب میں کمرے سے باہر نکلنے لگی تو اس نے مجھے روک لیا اور کہنے لگی کہ امی کیا آپ مجھے اسکول چھوڑنے کے لیے نہیں جا سکتی؟ اس کی اس بات پہ میں بالکل حیران ہو گئی تھی کہ یہ کیسا مطالبہ ہے۔ آج تک زویا نے کبھی بھی ایسی بات نہیں کی تھی۔ نہیں بیٹا میرے پاس ٹائم نہیں ہوتا، میں نے صبح گھر کے کام کرنے ہوتے ہیں، نمرا کو سنبھالنا ہوتا ہے اور پھر تمہاری دادی کو ناشتہ بھی تو دینا ہوتا ہے۔ تم بابا کے ساتھ جاتی ہو، کیا تمہیں ان کے ساتھ جانا اچھا نہیں لگتا یا کوئی مسئلہ ہے؟ میں وہ نہیں سوچ رہی تھی جو زویا کہنا چاہتی تھی، مگر وہ کہہ نہیں پائی تھی کیونکہ وہ معصوم بچی تھی۔ میری بات پہ اس سے نفی میں سر ہلا دیا۔ شاید اسے خود بھی اب اس چیز کی سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ وقت اسی رفتار سے گزرتا جا رہا تھا اور میں نے اب زویا کی باتوں اور اس کے رویے کو بھولنا شروع کر دیا تھا۔ آج میں نے اپنی ساس سے اجازت لے لی تھی کیونکہ میں آج اپنی دوست کے گھر جانا چاہتی تھی۔ اتوار کا دن تھا، دونوں بچیاں بھی گھر پہ تھیں اور قاسم بھی، لیکن انہیں کوئی کام تھا، اس لیے وہ کہہ رہے تھے کہ تم کیب میں چلی جاؤ یا پھر تمہیں خاور چھوڑ آئے گا۔ خاور بھی صبح سے گھر پہ نہیں آیا تھا، اس لیے پھر مجھے کیب میں ہی جانا پڑا۔ میں اپنی دونوں بچیوں کے ساتھ جب اپنی دوست کے گھر پہ پہنچی تو زویا کو دیکھ کے حیران ہو گئی اور کہنے لگی اسے کیا ہوا ہے؟ کیا یہ بیمار ہے؟ اپنی دوست کی بات سن کر میں حیران ہو گئی کہ وہ ایسی بات کیوں کر رہی ہے۔ نہیں زاہدہ یہ بیمار تو نہیں، یہ تو بالکل ٹھیک ہے۔ بیٹا آنٹی کو بتاؤ تم ٹھیک ہو نا؟ میں نے زویا کا کندھا تھپ تھپایا تو اس کے چہرے پہ مسکراہٹ آ گئی مگر اسے کوئی جواب نہیں دیا۔ وہ دونوں میری دوست کے بچوں کے ساتھ کھیلنے کے لیے چلی گئیں اور اب میری دوست مجھ سے کہہ رہی تھی کہ زویا کا خیال رکھا کرو، شاید اسے نیا ماحول پسند نہیں آ رہا، یہ مجھے کچھ بجھی بجھی سی لگ رہی ہے۔ دیکھو وزن بھی کتنا کم ہو گیا ہے، اتنی کمزور لگ رہی ہے یہ۔ جب زاہدہ نے زویا کی طرف دیکھتے ہوئے کہا جو دور اس کی بیٹی کے ساتھ کھیل رہی تھی تو میں بھی اسی سوچ میں غرق ہو گئی کہ کیا واقعی میں زاہدہ کی بات میں کوئی نہ کوئی سچائی ہے، لیکن میں اس نتیجے تک بالکل بھی نہیں پہنچ سکتی تھی جو میری پیٹھ پیچھے ہو رہا تھا۔ اور پھر وہاں پہ کچھ ٹائم گزارنے کے بعد جب میں نے قاسم کو کال کی تو وہ کہنے لگے کہ ہاں میں فارغ ہوں، میں ابھی گاڑی لے کے آتا ہوں اور تم لوگوں کو گھر لے کے جاتا ہوں۔ تھوڑی دیر کے اندر وہ آ گئے۔ میں اور نمرا پچھلی سیٹ پہ بیٹھے تھے اور زویا آگے بیٹھی تھی کیونکہ قاسم نے اس سے کہا تھا کہ بیٹا تم آگے بیٹھ جاؤ۔ جب اسے یہ کہا تو میں نے زویا کے چہرے پہ تھوڑی فکر مندی دیکھی۔ ایک لمحے کے لیے مجھے لگا شاید زویا قاسم سے ڈر رہی ہے یا پھر کبھی قاسم نے غصہ کیا ہوگا، اس لیے زویا نے اس بات کو دل پہ لے لیا ہوگا۔ وہ بڑی معصوم تھی، جب کبھی میں بھی اس پہ غصہ کرتی تو مجھ سے 2 دن تک بات نہیں کرتی تھی، اور اب میں نے یہ سوچ لیا کہ ضرور قاسم اور زویا کے درمیان بھی یہی چل رہا ہے، کیونکہ کبھی کبھار قاسم غصہ بھی کرتے تھے لیکن مجھے برا نہیں لگتا تھا۔ میں سمجھتی تھی کہ یہ ان کے باپ ہیں اور باپ ہمیشہ بچوں کو اچھا برا سکھاتے رہتے ہیں۔ اور آخر کار ہم گھر بھی پہنچ گئے۔ وقت کا پہیہ یوں ہی گھومتا جا رہا تھا اور میری زندگی کے دن ہفتوں میں اور ہفتے مہینوں میں بدلتے جا رہے تھے۔ اب میری شادی کو پورے 2 مہینے ہو گئے تھے اور اب زویا ایک زندہ لاش کی طرح رہنے لگی تھی۔ وہ پچھلے 1 ہفتے سے بیمار تھی، اسے اسکول جانا چھوڑ دیا تھا اور میں اس کی وجہ سے بہت پریشان تھی۔ اتنے ڈاکٹر کو دکھا چکی تھی مگر کوئی فائدہ حاصل نہیں ہوا تھا۔ قاسم بھی اس کی وجہ سے پریشان رہتے تھے، کہتے تھے کہ سمجھ نہیں آتی بچی کے ساتھ کیا مسئلہ ہے، اگر تم کہو تو اسے کسی دوسرے شہر ڈاکٹر کے پاس لے چلیں۔ لیکن مجھے لگتا تھا کہ زویا کو کوئی بیماری نہیں، بس وہ مجھ سے کچھ چھپا رہی ہے یا کوئی پریشانی اس نے اپنے سر پہ لے لی ہے۔ لیکن ہمیشہ کی طرح جب بھی میں اس سے پوچھتی تو وہ انکار کر دیتی تھی۔ وہ اب ڈری سہمی سی رہنے لگی تھی۔ شام کا وقت تھا، ہم سب لوگ کھانا کھا چکے تھے۔ زویا کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی، اس نے کھانا آج بھی نہیں کھایا تھا، بس دوپہر میں ہی تھوڑا بہت کچھ کھایا تھا۔ وہ اب ہر روز رات کا کھانا چھوڑنے لگی جیسے اسے رات سے خوف محسوس ہوتا ہو، اور آخر کار رات بھی ہو گئی۔ میں نمرا کو لے کے اپنے کمرے میں آ گئی جہاں پہ قاسم پہلے سے موجود تھے۔ زویا اپنے کمرے میں تھی، میں نے دروازے سے جھانک کے دیکھا وہ آرام سے لیٹی ہوئی تھی، اور پھر میں درمیان کے دروازے سے واپس اپنے کمرے میں آ گئی۔
मैं आज बहुत ज़्यादा थक चुकी थी। आज मैंने बहुत सारे काम किए थे, कपड़े वगैरह धोए थे और घर को भी डीप क्लीन किया था। मेरा जिस्म टूट रहा था, कोई हिम्मत नहीं थी, कमर अकड़ गई थी। जैसे ही मैंने बिस्तर से कमर टिकाई तो एक कराह की आवाज़ मेरे मुंह से निकल गई। अभी मैंने निम्रा को बेड पे लिटा दिया। वो भी नींद के लिए बेताब हो रही थी और फिर थोड़ी देर के अंदर ही मुझे नींद आ गई। मैं नहीं जानती थी कि मेरी पीठ पीछे क्या हो रहा है। अगर मैं पहले जान लेती तो शायद मैं कोई कदम उठा लेती और मेरी बच्ची बेचारी का जहन खराब ना होता। लेकिन हर काम का एक मखसूस वक्त होता है और अब वो वक्त करीब आ गया था। आधी रात का वक्त था। प्यास की शिद्दत से मेरी आंख खुली तो मैंने देखा कासिम बिस्तर पर मौजूद नहीं थे। अब अक्सर औकात वो बिस्तर से गायब रहने लगे, मगर मैं समझती कि शायद बाहर चहलकदमी कर रहे हों, क्योंकि अक्सर वो कहते थे कि मुझे अंदर घुटन महसूस होती है। और अब उनकी एक गंदी आदत भी थी जिसे मैंने ना चाहते हुए भी कबूल कर लिया था। वो सिगरेट भी पीते थे, इसलिए कभी कभी मुझे लगता था कि शायद सिगरेट की तलब की वजह से वो बाहर चले गए होंगे। लेकिन आज मुझे प्यास ने बिस्तर से उठा दिया था। मैंने देखा तो जग में पानी नहीं था। मैं जग उठा के किचन की तरफ आ गई। मैं किचन से पानी पी के जब बाहर निकली तो सहन में मुकम्मल तौर पर सन्नाटा था। वहां पे कासिम नहीं थे तो मुझे धड़का लगा कि वो कहाँ जा सकते हैं, और वो भी इतनी रात को। ना जाने रात का कौन सा वक्त था। मैंने तो घड़ी भी नहीं देखी थी। मैं फिर से अंदर आ गई और परेशानी में इधर से उधर टहलने लगी। मैं नहीं जानती थी कि वो साथ वाले कमरे में है। अभी मुझे ख्याल आया कि चलो जोया की तबीयत देख लेती हूँ कि वो आराम से सो रही है या नहीं। मैंने जैसे ही दरमियान के दरवाजे से अंदर झांक के देखा तो मेरे पैरों तले से जमीन निकल गई, क्योंकि वहां जोया अकेली नहीं बल्कि कासिम भी उसके बेड पे चढ़ के बैठे थे और उसके माथे से बाल हटा रहे थे। जोया डरी सहमी हुई थी। कमरे की छोटी लाइट चल रही थी। जोया की हल्की हल्की सी सिसकियां निकल रही थी, जो शायद मैं पहले नींद में नहीं सुन पा रही थी। और फिर जब उसकी हल्की सी आवाज़ मेरे कानों में गूंजी कि बाबा प्लीज़ आप चले जाएं यहाँ से, मुझे अच्छा नहीं लग रहा, आप ये क्या कर रहे हैं, तो मेरी आंखों से टिप टिप आंसू बरसने लगे। उसी वक्त मैं अंदर गई और कमरे की बड़ी लाइट रोशन कर दी। मैं कोई छोटी बच्ची नहीं थी जो ये समझ ना पाती। अब सारी कहानी मेरे जहन में खुल गई थी। मैं समझ गई थी कि मेरा शौहर ही एक घटिया इंसान है, जिसने मासूम बच्ची को भी नहीं छोड़ा था। अब मुझे समझ आ गई थी कि वो निम्रा को यहाँ पे क्यों सुलाना चाहता था, ताकि निम्रा मेरे पास रहे और वो आराम से जोया को तंग कर सके। लाइट चलते ही कासिम के चेहरे की हवाइयां उड़ गई थीं और जोया ने मुझे देख के जोर जोर से रोना शुरू कर दिया था। वो जो बेचारी अब तक खामोशी से ये सब बर्दाश्त कर रही थी, अब उसके जब्त का बंधन भी टूट गया। कासिम बिस्तर से उठ खड़ा हुआ और जोया भी आके मेरे सीने से लग गई। वो कह रही थी, मामा मुझे यहाँ से जाना है। मैं नानों के घर रह लूंगी, मगर मुझे यहाँ नहीं रहना। मैंने आगे बढ़ के जब कासिम पे हाथ उठाना चाहा तो उसने मेरा हाथ पकड़ लिया और फिर कहने लगे कि तुमने हिम्मत कैसे की मुझ पे हाथ उठाने की, 2 टके की औरत, तुम्हारी इतनी हिम्मत। ये कह के उन्होंने मेरा हाथ मड़ोड़ दिया। कासिम, आपको शर्म आनी चाहिए। आप अपनी बच्ची जितनी उम्र की लड़की के साथ ये सब कर रहे थे। क्या आपको खुदा का खौफ नहीं? मैंने धाड़ते हुए कहा तो वो आगे बढ़े और अपने हाथ से मेरा मुंह दबोच लिया। जोया मेरी टांगे पकड़ के सिसक रही थी और अब तो मेरी भी सिसकियां निकलना शुरू हो गई थी। उन्होंने मेरा जबड़ा सख्ती से पकड़ रखा था और कह रहे थे, तुम क्या समझती थी कि तुम जैसी औरत के लिए मैं मरा जा रहा था और इसलिए तुमसे शादी की? मैं ऐसे बिला वजह तुम्हारी बच्चियों का बोझ नहीं उठा रहा था, और वैसे भी इससे क्या ही फर्क पड़ता है। उनकी इस बात पे मेरा सारा मान टूट गया और मैं जमीन पे बैठ के जोर जोर से रोने लगी। अगर आपने यही सब करना था तो फिर आपने मुझसे शादी क्यों की? मैं अपनी बच्चियों के लिए ये शादी नहीं करना चाहती थी ताकि मेरी बच्चियों की जिंदगी खराब ना हो, और आपने वही किया जिसका मुझे डर था। मैं रोती जा रही थी। मैं नहीं जानती थी कि आगे मेरे साथ और भी बुरा होने वाला है। उन्होंने मुझे बालों से पकड़ा और कहने लगे, ठीक है, तुम ये शादी नहीं करना चाहती थी तो मैं इस रिश्ते को यहीं पे ख़त्म करता हूँ। मैं तुम्हें तलाक देता हूँ, तलाक देता हूँ, तलाक देता हूँ। जब उन्होंने 3 बार ये कहा तो मुझे ऐसा लगा कि अब मैं आज से उठ नहीं पाऊंगी। मैं जिंदा लाश बन गई, मगर थोड़ी देर बाद मुझ में ना जाने कहाँ से हिम्मत आई कि मैंने अपना सामान समेटा और आधी रात को अपनी बच्चियों के साथ बाहर निकल आई। वहां पे कोई रिक्शा नहीं था। मैं पैदल चलते चलते जब अपने घर पहुंची तो सुबह की आजानें हो गईं। जब अम्मी ने मुझे देखा तो वो रोने लगी थी, क्योंकि जब बेटियां सुबह सवेरे या रात को आ जाएं तो माओ के दिल को धड़का लग ही जाता है। मैंने अम्मी से कहा, आपको रोने की कोई ज़रूरत नहीं। अब मैं किसी के तरस में नहीं आऊंगी। जो मेरे साथ होना था हो गया। अब मैं अपने साथ मजीद बुरा नहीं होने दूंगी। मैंने सोच लिया था कि अगर मोहल्ले में किसी ने भी मुझे कोई बात सुनाई तो उसकी खैर नहीं होगी, और उस दिन मैं बिल्कुल बदल गई। जैसे जैसे वक्त गुजर रहा था, सारे मोहल्ले में मैं बदनाम हो गई कि मैं तलाक लेके आ गई हूँ।
لوگ باتیں سنانے لگے مگر اب مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا۔ میں نے جاب سٹارٹ کر دی تھی اور اپنا کمانے لگی تھی کیونکہ ڈگریاں تو میرے پاس بہت تھیں۔ غربت کے باوجود بھی میرے شوق کی وجہ سے امی نے مجھے پڑھایا تھا، لیکن آج تک مجھے ان ڈگریوں کو استعمال کرنے کی ضرورت ہی محسوس نہیں ہوئی تھی، جب میرا سہارا بن گئی تھی، اور اب مجھے کسی کے سہارے کی کوئی ضرورت نہیں تھی۔ میرا دوسرا تجربہ غلط ثابت ہو گیا اور اب میں کوئی اور تجربہ نہیں کرنا چاہتی تھی۔